मोसेस रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज नावल का नेक्स्ट पार्ट और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तुम अपनी यूनिवर्सिटी में एक लड़की को पसंद करते हो। उसके कहने पर अरसम ने हैरत से उसकी तरफ देखा। ये बात तो आज तक उसके घर वालों को पता नहीं चली थी। जी, शादी करना चाहते हो उससे? मेरी उससे शादी नहीं हो सकती है। बचपन में ही क्यों? उसके कजिन के साथ हो चुका है। उसने अनजान बनते हुए पूछा। अगर तुम्हें उससे शादी करने का मौका मिले तो क्या करोगे? उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। नहीं, मैं उसके साथ शादी नहीं कर सकता हूँ। वो मेरे पीछे पड़ी है कि मैं अपने उसके घर रिश्ता लेकर जाऊँ। जब वो शख्स को छोड़ रही है जिसके साथ उसका निकाह हो चुका है, तो फिर मैं कैसे मानूं कि मेरे साथ भी मुखलिस रहेगी। उसकी बात सुनकर इसकी मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई। तुम्हें उसे मेरे पास लेकर आना है। मैं उसे तुम्हारे पास क्यों लाऊंगा? क्योंकि मैं ये कह रहा हूँ, बदले में मैं तुम्हें मुँह मांगी रकम दूंगा, जितनी तुम चाहो। अर्श की बात सुनकर वो ठटक उसने देखने लगा। क्या कहा? मैं तुम्हें मुँह मांगी कीमत दूंगा, बदले में तुम उसे मेरे पास लाओगे। जितनी मैं चाहूँ, उसने तसल्ली चाही, जिस पर उसने गहरी मुस्कुराहट के साथ अपना सर इस्पात में हिला दिया। लेकिन मुझसे लाऊंगा कैसे, ये बात तुम्हें सोचनी है। उसका अंदाज़ा ठीक था। वो शख्स लालची था और पैसों की ऑफर रखते ही उसकी बात ज़रूर मान जाएगा, और ऐसा ही हुआ था। अरसम का दिया हुआ मोबाइल वो सारा दिन ऑफ ही रखती थी। ऑन सिर्फ तब करती जब उसे अरसम से बात करनी होती। अरसम ने उसे कभी उसे कॉल नहीं की थी, क्योंकि वह जानता था वो मोबाइल ऑफ रखती है। उसे हमेशा सीरत ही की कॉल करती थी, लेकिन इस वक्त अरसम की कॉल्स आई हुई थी जो उसके लिए काफ़ी हैरान कुन बात थी। उसने जल्दी से उसे कॉल बैक की। उसके मोबाइल में बैलेंस भी वही डलवाता था। सिद्रा बेगम इस वक्त घर पर नहीं थी। वो उसे अकेला छोड़कर नहीं जाती थी, लेकिन अगर जाना कहीं ज़रूरी होता तो मुलाजमों को उसके पास रोक जाती, ये कहकर कि जब तक वो वापस नहीं आ जाती वो सीरत को छोड़कर नहीं जाएगी, और उनके आने तक मुलाजमा घर में उसके साथ ही रहती। बाहर मुलाजमा काम कर रही थी और वह अपना कमरा बंद किए अब अरसम को कॉल मिला रही थी। सिद्रा बेगम हर बार जाने से पहले उससे यही कहती थी कि मुलाजमा पर ध्यान रखना, इसे अकेला मत छोड़ना, और उनकी नसीहत को उसने हर बार एक कान से सुनकर दूसरे कान से ही निकाला था, कभी अमल नहीं किया था। ऐसा मौका मिलने पर वो अपने कमरे में टीवी चलाकर अरसम से बातें करती थी। टीवी चलाने की वजह ये थी कि उसकी आवाज़ बाहर न जा सके जहाँ मुलाजमा काम कर रही थी। तुमने इतनी कॉल्स क्यों की थी? अरसम खैरियत है? उसने फ़ोन उठाते ही सीरत ने पूछा। तुमने अपने घर वालों से बात की मेरे बारे में? हाँ, अम्मी से कहा था, लेकिन उन्होंने बहुत गुस्सा किया। क्या वो मान जाएंगे सीरत? नहीं, अम्मी ने बहुत गुस्सा किया। उन्होंने कहा वो मेरी यूनी बंद करवा देंगी। अब अबू को ये बात पता चली तो वो शायद मुझे जान से ही मार देंगे। मेरे पास एक रास्ता है। वो बस किसी भी तरह उसे अर्श मलक के पास पहुंचा देना चाहता था, ताकि उसे जल्दी से जल्दी पैसा मिल जाए। सीरत उसके लिए इतनी फ़ायदेमंद साबित होगी, उसे अंदाज़ा ही नहीं था। क्या रास्ता है? उसने बेचैनी से पूछा। तुम अपने घर वालों को छोड़कर मेरे पास आ जाओ। अरसम, तुम जानते हो मैं ऐसा नहीं कर सकती हूँ। क्यों नहीं कर सकती? तुम्हें मोहब्बत नहीं है मुझसे? हाँ बिल्कुल, लेकिन मैं इतना बड़ा कदम नहीं उठा सकती। सीरत, एक बार मान आ गया तो तुम्हारी रुखसती करने में ये लोग बिल्कुल देर नहीं लगाएंगे। अभी तुम्हारे पास वक्त है, तुम मेरे पास आ जाओ। माँ बाप अपने बच्चों को माफ़ कर देते हैं। जब तुम उनसे दोबारा मिलोगी तो वो तुम्हें माफ़ कर देंगे। बस किसी भी तरह अपनी बातों से उसे कायल करना चाहता था, और शायद वो हो भी रही थी। मैं तुम्हें सोच कर बताऊँगी। हाँ बिल्कुल, तुम सोचो फिर जवाब देना। वो फ़ोन रख चुकी थी और अरसम आप बेचैनी से ठहर रहा था। उसे ये बेचैनी जब तक रहनी थी तब जब तक सीरत का जवाब नहीं मिल जाता। मुझे 50 लाख चाहिए। उसकी बात सुनकर अर्श के चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट आई। मुझे लगा था तुम बड़ा सोचते हो। 1 करोड़, जैसे तुम्हारी खुशी। लेकिन ये मैं ये कैसे मान लूँ कि तुम मुझे पैसे दोगे अगर मैं सीरत को ले आया, और अगर तुमने मुझे पैसे नहीं दिए तो? उसने शफीक को इशारा किया, जो उसका सारा इशारा समझ कर अंदर चला गया, और उसकी वापसी हुई तो उसके हाथ में एक एनवल था, जो उसने अर्श की तरफ बढ़ा दिया। ये आधे पैसे हैं, आधे काम करने के बाद मिलेंगे। उसने एनवेल असम की तरफ सामने फेंका। उसके हाथ खोलो और शफीक। उसके कहने पर शफीक ने उसके बंधे हाथों को खोल दिया, और अगले ही पल असम ने जल्दी से झुका इस एनवेल को उठाकर देखा, जिसमें पैसों की गद्दियाँ थी। उसकी मांगी हुई रकम का आधा हिस्सा। ऐसा लग रहा था जैसे अर्श पहले से जानता था।
کہ وہ کیا مانگے گا اور اس کے پیسوں کے آفر قبول کر لے گا۔ اس نے پہلے سے ہی اس کے لیے یہ تحفہ تیار کروا لیا تھا۔ ان سوچوں سے نکل کر اس نے دراز میں وہ سارے پیسے نکالے جنہیں دیکھ دیکھ کر اس کا دل نہیں بھر رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا وہ کوئی خواب دیکھ رہا ہے، حسین خواب۔ یونیورسٹی کے بیگ میں اپنی ضرورت کا سامان رکھ کر اس نے بیگ پیک کر کے کندھے پر لٹکا لیا۔ جو فیصلہ اس نے کیا تھا وہ اسے ٹھیک نہیں لگ رہا تھا، لیکن اپنی محبت کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتی تھی۔ اس کے کمرے سے باہر نکلتے ہی سدرا بیگم نے گھور کر اسے دیکھا، جو ان کے منع کرنے کے باوجود یونیورسٹی جانے کے لیے تیاری کھڑی تھی۔ کہاں جا رہی ہو تم؟ یونیورسٹی، اس نے ایک لفظی جواب دیا۔ میں نے منع کیا تھا نا تمہیں کہ تم اب نہیں جاؤ گی۔ جواز صاحب کو آتے دیکھ کر انہوں نے اپنی بات ادھوری چھوڑی۔ کہاں جا رہی ہو سیرت؟ ان کے چہرے کے تاثرات نارمل تھے، جسے دیکھ کر سیرت نے سکون کا سانس لیا، یعنی سدرا بیگم نے ان سے کوئی بات نہیں کی تھی۔ یونیورسٹی جا رہی ہے، یہ میں بس منع کری تھی، نہ جائے، آج مان آنے والا ہے نا۔ سدرا بیگم کی بات سن کر اس نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ وہ آنے والا تھا تو یہ تو اسے پتا تھا، لیکن آ جائے گا یہ اسے نہیں پتا تھا۔ ارے تو کیا ہو گیا؟ وہ کون سا سارا دن کے لیے جا رہی ہے، جلدی آ جائے گی۔ واپس جاؤ بیٹا۔ ان کی بات پر اس نے شکر کا سانس لیا اور اپنا سر ہلا کر وہاں سے نکل گئی۔ ارسم، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ آدھا دن یونیورسٹی میں گزار کر وہ ارسم کے ساتھ وہاں سے نکل آئی تھی، لیکن اب کہاں جا رہے ہیں یہ اس نے نہیں پتا تھا۔ دل عجیب سے انداز میں دھڑک رہا تھا۔ اسے معلوم تھا جو کرنے جا رہی ہے وہ غلط ہے۔ وہ اپنے ماں باپ کو دھوکہ دے رہی ہے، لیکن اس کے علاوہ اسے اور کوئی راستہ نہیں دکھ رہا تھا۔ بہت خاص جگہ، اس کا انداز پراسرار تھا۔ اس نے مزید کوئی سوال نہیں کیا تھا، لیکن اچانک اس کے ذہن میں کچھ آیا جو اسے چونکنے پر مجبور کر چکا تھا۔ اس بارے میں تو اس نے سوچا ہی نہیں تھا کہ ارسم تم مجھے لے کر کہاں جاؤ گے؟ میری تو تم سے شادی بھی نہیں ہو سکتی ہے، میں کسی کے نکاح میں ہوں۔ اس کی بات سن کر ارسم کے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ آئی، جسے وہ جلد ہی چھپا گیا تھا۔ گاڑی رکتے ہی اس نے سیرت کو باہر نکلنے کا اشارہ کیا، جو اس کے ایسا کرتے ہی گاڑی سے اتر گئی۔ سامنے ہی خوبصورت سا بنگلہ بنا ہوا تھا۔ یہ کون سی جگہ ہے؟ اس نے ڈرتے ہوئے نظریں ہر جگہ دھڑائی۔ ارسم، تم میری بات کا جواب کیوں نہیں دے رہی ہو؟ یار سیرت، کتنے سوال پوچھتی ہو تم۔ اندر آؤ، پھر کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر وہ اسے خود ہی اندر لے کر آ گیا۔ اس کا سب سے پہلے سامنا شفیق سے ہوا، جو اسے اپنے پیچھے آنے کا کہتے ہوئے آگے بڑھ گیا۔ اندرونی حصہ باہر سے زیادہ خوبصورت تھا، جہاں ہر چیز کو نفاست سے رکھا ہوا تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی سیرت کی پہلی نظر اس شخص پر گئی تھی جو صوفے پر بیٹھا ہوا تھا۔ مضبوط جسامت پر اس وقت سفید قمیض شلوار پہنی ہوئی تھی، جبکہ گہری نظروں سے وہ اپنے سامنے کھڑی سیرت کو دیکھ رہا تھا، جس کے چہرے سے ڈر صاف واضح ہو رہا تھا۔ ارسم، یہ کون سی جگہ ہے؟ تم مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ اس نے ارسم کا ہاتھ ہلایا، جس کی وجہ سے اس کی نظریں ارسم کے ہاتھ میں موجود سیرت کے ہاتھ پر پڑی، جس پر اس نے پہلے غور نہیں کیا تھا۔ اس کا ہاتھ چھوڑو، ارش کے کہنے پر اس نے سیرت کا ہاتھ چھوڑ دیا۔ یہ اب تمہاری ارش ملک، مجھے میرے پیسے دے دو تاکہ میں یہاں سے جاؤں۔ ارسم کے لفظ سنتے ہی جیسے سات آسمان ایک ساتھ اس کے اوپر آ گرے تھے۔ ماں باپ کو دھوکہ دینا، جھوٹی محبت کے نام پر گھر سے بھاگ جانا، یہ سب چیزیں اس نے بہت جگہ پڑھی تھیں، جن کے نتائج ہمیشہ برے ہی نکلتے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی اسے ارسم پر بھروسہ تھا۔ وہ اسے دھوکہ نہیں دے گا، لیکن